अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, हम प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब 2 रोज़ से लाहौर में मौजूद हैं और बड़ा उनका मसरूफ़ ये विज़िट है। कल भी हमने देखा कि स्टूडेंट से उन्होंने इंटरेक्शन किया, उसके अलावा दीगर भी उनकी मसरूफियात रहीं। काफ़ी उनकी मीटिंग्स वगैरह भी शेड्यूल्ड थी। और आज की अगर हम बात कर लें तो आज भी एक मसरूफ़ तरीन दिन उन्होंने गुजारा है। और जब उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की तो उनसे मुख्तलिफ़ सवालात किए गए, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत थे जिनके बारे में उनसे सवालात किए गए, चाहे वो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में तारकीन वतन मौजूद हों या फिर सियासी मंजरनामा की बात हो, मईशत हो, इलेक्शन हो। बहुत सारे सवालात उनसे किए गए जिनको उन्होंने रिस्पॉन्ड किया और बेहतर अंदाज में उन्होंने अपनी निगरान हुकूमत की तर्जुमानी भी की है। इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे और ख़ास तौर पर गैर कानूनी तारकीन वतन के हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू शामिल होगी। आज 31 तारीख़ है, आखिरी दिन है और जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में लोग मौजूद थे, कल के हवाले से अब ये बताया जा रहा है कि 1 नवंबर है चूँकि, तो वज़ारत कानून की ने जो सजेस्ट किया है उसके तहत वज़ारत दाखिला ने फ़ॉरेन एक्ट 1946 के तहत तमाम सूबों को बेदखली का ऑर्डर जारी कर दिया और ये कल से ये ऑर्डर जारी किया है, यानी 1 नवंबर से इस पर इम्प्लीमेंटेशन होगी। और ये फ़ॉरेन एक्ट का सेक्शन 3 है जिसका पहली मरतबा इस नफाज अमल में आ रहा है। हम देख रहे हैं उसके अलावा ज़िला इंतज़ामिया, पुलिस, प्रोसिक्यूशन और जेल इंतज़ामिया को भी खुसूसी इख्तियारात दिए गए, ये बताया गया है ख़बरों के मुताबिक। लेकिन उसके साथ साथ एक और अहम चीज़ है कि मुल्क में तकरीबन 49 बताया जा रहा है कि होल्डिंग सेंटर्स कायम किए गए हैं तमाम सूबों में, और सबसे ज़्यादा जो होल्डिंग सेंटर्स हैं वो 36 सेंटर्स हैं जो पंजाब में कायम किए गए हैं, ताकि वो लोग जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ मौजूद हैं, जिनके पास दस्तावेज़ात नहीं हैं, उनको अरेस्ट ना किया जाए बल्कि होल्डिंग सेंटर्स में उनको मुंतकिल कर दिया जाए और वहाँ पर उन्हें तिब्बी सहूलियात, खुराक, अद्वियात, हर चीज़ वहाँ पर उनको मैसर आएगी। आज जब वज़ीर-ए-आज़म साहब से भी सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो आपको अलाउ करे कि बग़ैर दस्तावेज़ात आप उस मुल्क में रह सकें। तो हम भी उसी पर अमल कर रहे हैं और हमारा ये मकसद नहीं है कि किसी के अमलाक पर कब्ज़ा करें या उसको हथियाना, हमारा मकसद नहीं है, लेकिन हम कानून के मुताबिक चलेंगे। और अगर कोई वापस दोबारा आना चाहता है तो वो वीज़ा लेकर वापस आ सकता है, लेकिन अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तब आप पाकिस्तान में क़याम नहीं कर सकते हैं। इसी हवाले से बात करेंगे प्रोग्राम में। मेरे साथ हाफिज़ ताहिर खलील साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, तजज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। उनके साथ रशीद साफ़ी साहब तशरीफ़ फरमा है। साफ़ी साहब भी सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं। सर आपका भी बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। उनके साथ हमायूं ख़ान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, वो भी सीनियर सहाफ़ी और सीनियर तजज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया हमायूं ख़ान साहब भी। हाफिज़ साहब, मैं चाहती हूँ कि पहले हम वज़ीर-ए-आज़म साहब की जो मसरूफियात हैं उसके हवाले से थोड़ी सी बात कर लें। आज कल से वो मौजूद हैं लाहौर में, बड़े मसरूफ़ तरीन ये 2 दिन उनके गुजरे हैं। बहुत सी मीटिंग्स भी शेड्यूल्ड थी जो उन्होंने अटेंड की हैं, फिर मीडिया से भी गुफ्तगू की। ज़रा इसका थोड़ा सा अहाता कर दीजिएगा। यकीनन प्राइम मिनिस्टर का जो लाहौर का विज़िट है वो इस लिहाज से वो कई पहलुओं से बड़ा इम्पोर्टेंट था। और इसमें देखें वो एक ऐसे मौके पर लाहौर गए हैं जब लाहौर में बैक वक्त कई एक्टिविटीज़ चल रही हैं, इंतज़ामी मामलात के हवाले से भी और फेस्टिव मामलात के हवाले से, कल्चरल मामलात के हवाले से भी। एक प्राइम मिनिस्टर का जो विज़िट था, एक तो ये था कि ओवरऑल सिचुएशन का जायज़ा लिया जाए लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से भी, और ख़ास तौर पर उनका फोकस रहा कि इलेक्शन के हवाले से जो आमदा इलेक्शन है जिसकी डेट जो है अनाउंस करनी है इलेक्शन कमीशन ने, उस हवाले से क्या इंतजामात किए गए हैं। दूसरा उनका टारगेट ये था कि सबसे बड़ा ऑपरेशन जो गैर कानूनी और गैर कानूनी तारकीन के ख़िलाफ़ होने वाला है वो पंजाब में होगा जी। क्योंकि 49 जिस तरह से आपने जिक्र किया है, 49 जो है होल्डिंग सेंटर्स जो हैं बनाए गए हैं, उसमें 36 जो है पंजाब में है। पंजाब के हर ज़िले में एक होल्डिंग सेंटर बनाया गया। तो प्राइम मिनिस्टर को इस बारे में बड़ी तफसील के साथ ब्रीफ किया है। फिर इसमें गैर कानूनी जो तारकीन के ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन है, ये एक बड़ा चैलेंजिंग टास्क था जो शुरू किया था केयर टेकर गवर्नमेंट ने 1 अक्टूबर से। ठीक है। और उसमें जो मोहलत दी गई थी वो आज तकरीबन मुकम्मल हो रही है और ये पहला मरहला जो है बड़ी कामयाबी के साथ मुकम्मल कर लिया है हुकूमत ने। अब दूसरे मरहले का आगाज़ होने वाला है और उसके लिए जो टारगेट मुकर्रर किए गए हैं जिसमें तमाम जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं। मुझे इजाज़त है, मैं चाहती हूँ कि हम दोबारा इस पर बात करें जी अपने नेक्स्ट जब इस पर आएंगे। अभी वज़ीर-ए-आज़म साहब की जो सारी मसरूफियात हैं, प्राइम मिनिस्टर ने जो आज देखें, एक तो ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने लाहौर के जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनका जायज़ा लिया है और ख़ास तौर पर कल्चर जो फेस्टिव चल रहा है वहाँ पर लाहौर है, उस हवाले से उन्होंने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की है कि तमाम सूबे जो हैं
اپنی صوبائی ثقافت کو فروغ دینے کے لیے ایسے ہی اقدامات کریں، اور اس میں انہوں نے جو دلچسپی کا اظہار کیا ہے کہ جو بڑی پرانی عمارات ہیں، جی قدیمی عمارات، ورثہ جو ہمارا ہے، جس طرح انہوں نے لاہور شاہی قلعے کے بارے میں کہا کہ شاہی قلعہ جو ہے پاکستان کا ایک قیمتی اثاثہ ہے، اس طرح کی جو جتنی بھی ہماری تاریخی عمارتیں ہیں ان کو ٹورسٹ سینٹر کے طور پر ڈیولپ کیا جائے، اور خاص طور پر انہوں نے بات کی ہے کہ ریلیجس ٹورزم کے بڑے امکانات ہیں پاکستان میں۔ پھر لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ان کو کچے میں جو آپریشن چل رہے ہیں وہاں پر انلیگل ایکٹیویٹیز کو ختم کرنے کے لیے اس پر بات کی ہے۔ ٹھیک ہے، پرائم منسٹر کو انتخابات کے پروگرام سے بریف کیا گیا ہے کہ انتخابات میں انتخابی عمل میں کتنی جو ہے فورس لگائی جا رہی ہے۔ یہ تمام اقدامات جو ہیں پرائم منسٹر نے ان کا جائزہ لیا ہے، اور اب یہ ہے کہ پرائم منسٹر دوسرے صوبوں کا بھی اسی حوالے سے وزٹ بھی کرنے والے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ صافی صاحب، الیکشن کے حوالے سے ان سے سوال کیا گیا، انہوں نے کہا کہ میں تو خود انتظار کر رہا ہوں بہت بے چینی سے، جیسے ہی ڈیٹ اناؤنس ہوگی یقیناً ہم الیکشن کروا دیں گے۔ پھر سیاسی طور پر بھی مختلف سوالات کیے گئے، وہ جو ایک ٹرم بہت زیادہ آج کل یوز ہو رہی ہے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، تو اس کو بھی انہوں نے رسپونڈ کیا، ذرا بتا دیجیے گا ہمیں۔ بالکل، میں سن رہا تھا آج کی جو ان کی پریس کانفرنس تھی وزیر اعظم صاحب کی، انہوں نے بڑے دلچسپ انداز میں صحافیوں کے چپتے ہوئے سوالات کے جوابات دیے، اور ویسے بھی یہ وزیر اعظم صاحب جو اس وقت موجودہ ہیں یہ زیادہ ووکل بھی ہے اور میڈیا سے کتراتے بھی نہیں ہیں۔ تو آپ نے جو لیول پلینگ فیلڈ کی جو بات کی اس حوالے سے، تو انہوں نے بہت دو ٹوک انداز میں بات کی کہ میرے علم میں تو یہ بات ابھی تک نہیں ہے کہ کسی سیاسی رہنما یا کسی جماعت پہ آنے والے انتخابات میں پابندی ہے، اور پابندی انہوں نے کہا میں نے نہیں لگانی ہے۔ بالکل، ہاں۔ متعلقہ ادارے موجود ہے، سیکیورٹی کے ادارے موجود ہے، الیکشن کمیشن نے اس کو نوٹیفائی کرنا ہے۔ اس حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کے لیے ہے، حتیٰ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا نام لیا کہ ان کے جو گرفتار لیڈر ہے، ان کے جتنے بھی ان کے ابھی تک لائل جو اس پارٹی کے رہنما ہیں، وہ انتخابات میں حصہ لے سکتے ہیں، وہ کمپیننگ کر سکتے ہیں، ان پہ کوئی قدغن کوئی پابندی نہیں ہے سرکاری سطح پہ، انلیس انٹل کہ عدالت کوئی حکم دے، الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی دباؤ آئے یا ان کا کوئی فیصلہ آئے، تو پھر اس کے مطابق قانون کے مطابق حکومت حرکت کرے گی۔ لیکن اس وقت ایسی کوئی لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کی کوئی تاثر انہوں نے اس کو زائل بھی کیا ہے اور اس کی تردید بھی کی ہے، ایک بات۔ دوسری بات ان سے یہ پوچھا گیا کہ جو انتخابی نشانات کے حوالے سے ایک بڑی بحث چلی ہے، خصوصاً بلے کے حوالے سے، بیٹ کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا یہ بھی الیکشن کمیشن کا کام ہے، میرا کام تو کسی کو کوئی سیمبل الاٹ کرنا یا ان کو ڈی نوٹیفائی کرنا میرا کام نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کی مرضی ہے، جس کسی کو جو بھی نشان الاٹ ہوتا ہے۔ اس حوالے سے بھی انہوں نے دو ٹوک انداز کی، اور آپ نے اچھی نشاندہی کی سوال ہی کے اندر کہ انہوں نے سوال کے جواب میں یہی کہا کہ جس قدر عام شہری کو ووٹ ڈالنے کی جلدی یا خواہش ہے، اس قدر بحیثیت شہری وزیر اعظم کا یہ کہنا تھا کہ ان کی بھی یہ خواہش ہے کہ انتخابات جلد از جلد اس کا انعقاد ہو۔ جب الیکشن کمیشن حکم دے، ان کی طرف سے حکم صادر ہوگا، تو نگران حکومت اس پہ عمل درآمد شروع کر دی گی۔ افغان مہاجرین کے حوالے پہ بھی انہوں نے کھل کے بات کی، یہی بات جو آپ نے ابتدائیہ میں کی اور حافظ صاحب نے اس کی بہت تفصیلات بتائی، دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس حوالے سے بھی ان کا مائنڈ بالکل کلیئر ہے کہ یہ کام جو ہے یا یہ اقدامات جو ہے، یہ فیصلے جو ہے، صرف غیر قانونی تارکین وطن کے لیے کے خلاف ہے، اور صرف افغانیوں کے خلاف نہیں ہے۔ ان کے املاک کے تحفظ کے حوالے سے بھی انہوں نے یہ بات کی ہے کہ اس کے لیے سول کورٹس موجود ہے، عدالتیں موجود ہے، ادارے موجود ہے، کوئی کسی سے، کسی غیر ملکی سے نہ کوئی جائیداد ہتھیا سکتا ہے، نہ ان کا کاروبار پہ قبضہ کر سکتا ہے، نہ ریاست پاکستان جو ہے قبضہ مافیا ہے کہ وہ غیر ملکیوں کے جائیدادوں پہ یا املاک پہ قبضہ کرنے کا کوئی وہ سوچ رہی ہے۔ اس حوالے سے بھی ان کی بڑی دو ٹوک اور کل کے انہوں نے اس پہ بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی سیکیورٹی اور معیشت کے معاملات ہیں اس پہ انہوں نے بات کی، اور انتخابات کے حوالے سے بھی وہ بہت کلیئر مجھے نظر آئے۔ اور انہوں نے جو ان سے سوال کیا گیا ہے کہ لگتا ہے کہ آپ لمبے عرصے تک بیٹھنے کے لیے آئے ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں، ہم جا رہے ہیں اور ہم اپنی جیسے ہی انتخابات کا شیڈول اناؤنس ہوگا تو ہم بیٹھنے کے لیے نہیں آئے، ہم جانے کے لیے آئے۔ تو میرے خیال میں ان کی گفتگو اور ان کا جو
दौरे के इसमें बारे खासा में वजन है और वो बार वजन बार भी क्लियर है कर और रहे हैं इन सारी बाकी चीजों उनकी को। बड़ी मसरूफियात रही जी। कई हवालों से। सीएम पंजाब से उनकी मुलाकातें, हाफिज साहब ने आपको बताया कि और भी कई अस्पतालों के दौरे किए, मुख्तलिफ सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया। तो पंजाब बड़ा सूबा है, वफाक के साथ पंजाब का बड़ा करीबी ताल्लुक़ है, तो उस निस्बत से उनका दौरा कामयाब भी हम उसको कह सकते हैं और मसरूफ़ तरीन भी कह सकते हैं। ठीक है। अच्छा हमायूं साहब, इसी को ज़रा आप भी किस तरह से देख रहे हैं हमें बताइएगा। फिर उन्होंने एक तो सियासत के हवाले से, मईशत के हवाले से बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मौज़ूआत थे जो ज़ेर बहस रहे हैं। जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम लोग हैं उनके हवाले से भी कैटेगोरिकली उन्होंने बताया है कि जो लोग रजिस्टर्ड नहीं थे उनको हम भेज रहे हैं, जो लोग रजिस्टर्ड हैं वो यहीं पर पाकिस्तान में क़याम करें, जिनके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं उनको हम ज़बरदस्ती नहीं भेज रहे हैं, और जो लोग जा रहे हैं, जो रजिस्टर्ड लोग जाएंगे वो जब भी चाहें वो वापस आ सकते हैं वीज़ा लेकर। हम किसी किस्म की कोई कदगन नहीं है। जी बिल्कुल। एक तो जो प्राइम मिनिस्टर से जो है ना गैर ज़रूरी सवाल किए जाते हैं जो कि उनके मैंडेट में नहीं है, और ये हर दफ़ा होता है। हर दफ़ा होता है, ये हम first हर जगह time पे नहीं जाते है। हैं और सवाल जो है वो शमाल का हो रहा होगा और वो जो है गुफ्तगू और वो जो सवाल जो है जनूब से जो है वो निकल आता है कि बताएं इलेक्शन कब होंगे। जो प्राइम मिनिस्टर का मैंडेट नहीं, इलेक्शन कमीशन है और कोर्ट्स के ऊपर केसेस चल रहे हैं जो उन फैसलों के ऊपर शायद असरअंदाज हो सकते हैं, उस पे बार बार प्राइम मिनिस्टर पता नहीं क्यों उनको जो है ना फोर्स किया जाता है। उनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटीज़ हैं वो जो है, जिसका आपने सवाल भी किया और उन्होंने मुख्तलिफ दौरे किए, प्रोजेक्ट्स को देखा, ये बड़ा अहम है कि प्राइम मिनिस्टर अपना जो है वक्त बड़ा मसरूफ़ गुजार रहे हैं, ना सिर्फ पंजाब में बल्कि हर तरफ उनके जो दौरे इंटरनेशनल उनके जो हुए हैं। अब ये केयर टेकर सेटअप एक महदूद मैंडेट के साथ और महदूद मुद्दत के लिए आया है, और जिस वक्त आया एक बड़े शदीद मुख्तलिफ जो क्राइसिस थे, इकनॉमिक क्राइसिस थे, वो दोबारा बढ़ गए थे। दहशतगर्दी की लहर आ गई, उसमें इकोनॉमिक जो डॉलर का जो ऊंची उड़ान थी, इंटरनेशनल जो इश्यूज थे, तो उन सब को जो है देखते हुए ये जो अभी 2-3 महीने गुजरे हैं, मेरा ख्याल है बहुत तवज्जो के साथ अपनी जो ड्यूटीज़ हैं वो कर रहे हैं, और इसी से उनको जो है जज किया जाएगा कि आपने अपना टाइम कैसे गुजारा। अफ़गान महाजरीन वाला जो वाक़या है या इलीगल इमिग्रेंट्स का है, जिसमें सबसे बड़ा नंबर जो है वो अफ़गान महाजरीन का, तो इसलिए सारे उसकी तरफ उसको ले जाते हैं। ये सिर्फ उनके लिए नहीं है, ऑल इलीगल माइग्रेंट्स। अब इसमें जो पॉलिसी है वो बड़ी वाज़ह है, और जिस तरह आपने भी जिक्र किया, अब इसको आप डिफाइन करें कि यहाँ पे अगर इलीगल कोई माइग्रेंट आया है, उसने टैक्स नहीं दिया, वो सोशो इकोनॉमिक इम्पैक्ट हमारी सोसाइटी पे आता रहा, अच्छा फिर सिक्योरिटी के बहुत से मामलात में उसकी जो है इन्वॉल्वमेंट रही है, और उसने अगर कोई इलीगल प्रॉपर्टी खरीद लिया जो वो खरीद ही नहीं सकता, ये 2-4 चीज़ों को जो है बड़ा हमने क्लियर करना है। जो लीगल माइग्रेंट्स हैं उनके पास राइट्स है, उन्होंने जो जगह ली हुई है वो किराया दे रहे हैं, वो टैक्स नेट के अंदर भी हैं। जो नहीं है वो बड़ा वाज़ह है कि उसको स्टेट जो है उसकी इलीगल प्रॉपर्टी कॉन्फिस्केट करेगी, और कानून के मुताबिक जो पूरी दुनिया में होता है, जो दुनिया के हर मुल्क में है, कि अगर आप अमेरिका में जाके आपने कोई प्रॉपर्टी ली और आप उसको जस्टिफाई नहीं कर सकते, पैसे नहीं दे सकते, हमारे यहाँ तो बड़े पॉलिटिकल केसेस के ऊपर ये बात बहस हो रही है, इसमें आप आके उनसे पूछेंगे कि आपने कहाँ से जो है ये किया, तो ये स्टेट का राइट है, स्टेट इसके ऊपर अपनी इम्प्लीमेंट करेगा। उसके बाद दोबारा आप अपने आप को रजिस्टर करें अपने मुल्क में जाके। अच्छा आपको ये भी पता हो कि जो एक 10 लाख के करीब या 15 लाख के करीब जो हैं उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, उनके पास बड़ी तादाद है जी, ना कोई आईडी कार्ड है, ना कोई तज़किरा है, ना कोई पासपोर्ट है, वो इसीलिए लीगल है, या तो उन्होंने वो जला दिए या उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया, और यहाँ पे वो जो है एक पॉलिटिकल असाइलम के तौर पे, रेफ्यूजी के तौर पे और किसी नए मुल्क में जाने की कोशिशों में। तो इन सारी चीज़ों को स्टेट ने देख के एक बड़ी जामिया पॉलिसी बनाई है, जिसका कल से इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाएगी। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे टीमें बनी हुई हैं, डिवीजन लेवल पे हैं, हॉटलाइन बनी हुई है, उसके अलावा जो है प्रोविंशियल और इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन होगी, और एंड में फिर जो कानून के मुताबिक और जो हमारा फॉरेन एक्ट है उसके मुताबिक जो डिपोर्टेशन है वो 5-7 दिन लगते हैं, इसलिए जो होर्डिंग जो है उनको जगहों पे, मुख्तलिफ जगहों पे रखा जाएगा, और उसके बाद उनकी जो हुकूमत होगी उसको कहा जाएगा कि आप इनको ले जाएं। उसकी भी बहुत बड़ी कॉस्ट है बाय द वे, आप जब इनको डिपोर्ट करते हैं तो लॉजिस्टिक कॉस्ट बड़ी है, उनको रखने की बहुत बड़ी है, तो गवर्नमेंट ये भी बेयर कर रही है कि उनको बड़ी कंफर्टेबल सिचुएशन में रखा जाएगा, और उसके बाद 4 से 5 दिनों के दरमियान जब जब जिस केस का फैसला होगा उनको अपने मुल्क में वापस भेज दिया जाएगा। आपने जो असाइलम केस वाली बात की पॉलिटिकली, उस पर वैसे मैं सरफराज बुट्टी साहब को
सुन रही थी कल, उन्होंने बड़ा मुनासिब जवाब दिया। उन्होंने कहा कि हम इस तरह बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे, हम उनको कानूनी रास्ता दिखाएंगे। जो लोग इस किस्म के कोई केसेस ज़ाहिर है कि फेस कर रहे हैं, तो हम उनको कानूनी रास्ता दिखाएंगे, उसको सही तरह से उनको गाइड किया जाएगा। हाफिज़ साहब, फर्स्ट तो समझें ओवरऑल बज़ाहिर वो सारा जो फेज़ था वो मुकम्मल हो गया, आज आखिरी दिन है। फ़िलहाल हमें कोई ऐसी सूरत नज़र नहीं आ रही कि इसको एक्सटेंड किया जाए मज़ीद, और गवर्नमेंट ये लग रहा है कि आज का दिन आखिरी होगा और कल से सारा जो सेकंड फ़ेज़ है वो शुरू हो जाएगा। इसकी कामयाबी फ़र्स्ट फ़ेज़ की, और अब जो सेकंड है, क्या इसको हम मुकम्मल कर पाएंगे? कितना चैलेंजिंग होगा ये? नहीं, देखें, ये चैलेंजिंग ज़रूर है, लेकिन जब गवर्नमेंट ने और गवर्नमेंट के तमाम अदारे जो हैं वो मुस्तैद हैं और गवर्नमेंट के तमाम अदारे पुरअज़्म हैं कि एक टास्क जो है मुकम्मल करना है, और ये कोई पाकिस्तान में कोई अनोखा या निराला या मुनफरिद टास्क नहीं है, बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इस किस्म के ऑपरेशन चल रहे हैं। खुद हमारे पड़ोस में ईरान में ये ऑपरेशन मुकम्मल हो चुका है। 3 लाख से ज़्यादा जो है उन्होंने मुहाजिरीन को, जो गैर कानूनी तारकीन थे, उनको निकाला है। इसी तरह अमेरिका में ये ऑपरेशन चल रहे हैं, ख़ुद बरतानिया में ये ऑपरेशन चल रहे हैं। आज देखें एक्टिविटीज़ जो हुई हैं इस्लामाबाद में, आप उसको उस पर नज़र दौड़ाएं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हुकूमत पाकिस्तान कितनी तेज़ी के साथ इस टास्क को मुकम्मल कर रही है। कि इसमें दफ्तर ख़ारजा, इंटीरियर मिनिस्ट्री, लॉ मिनिस्ट्री और दीगर अदारे सिक्योरिटी के, वो तमाम अदारे एक पेज पर हैं। आज वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई अमरीकी सफ़ीर की, इसी तरह इंटीरियर मिनिस्टर से जो है वो बरतानवी हाई कमिश्नर मिली हैं। तो ये तमाम एक्टिविटीज़ जो हैं इसी तनाजुर में चल रही हैं कि पाकिस्तान में जो ऑपरेशन चल रहा है इल्लीगल इमिग्रेंट्स के हवाले से, उनको किस तरह से कितनी खुश असलूबी के साथ आगे बढ़ाया जाए। और अब देखें कि अगला मरहला जो कल से शुरू होने वाला है, उसमें हुकूमत ने जो है जियो फेंसिंग की है बड़ी वसी पैमाने पर। इसमें तमाम अदारे नादरा समेत जो है वो उन्होंने काम किया है और उनकी निशानदेही हो गई है। अब उनको शिफ्ट करना है होल्डिंग कैंप्स में, और उसके लिए उन्होंने वहाँ पर पूरी इंतजामात भी किए हैं हुकूमत ने। देखें, ये जो होल्डिंग कैंप्स हैं उसमें हुकूमत ने यह भी वाज़ेह किया है कि भाई कि पूरी इज़्ज़त और एहतराम के साथ रखा जाएगा उनको भी और उनकी फैमिलीज़ को भी। और यहाँ से उनको 3-4 दिन में, जैसे हमारी साहब ने कहा है कि 4-5 रोज़ में उन्हें क्रॉसिंग पॉइंट्स पर मुंतकिल किया जाएगा। अच्छा हाफिज़ साहब, 2 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि जो हमें पहले भी बताया गया, तकरीबन 2 लाख लोग रज़ाकाराना तौर पर वापस जा चुके हैं। अब ये भी बताया जा रहा है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला की ये स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा कि ये दोनों प्रोसेस इकट्ठे चलेंगे। रज़ाकाराना तौर पर जो लोग जा रहे हैं वो लोग, और मुल्क बदरी, ये दोनों अमल जो है ये पैरेलल चलेंगे। ये देखें, ये रुकेगा नहीं, दोनों काम साथ साथ होंगे। एक तो ये है कि बॉर्डर उन लोगों के लिए तो खुला है कि जो लोग जो है जाना चाहते हैं, जिनके पास डॉक्यूमेंट हैं या जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है और रज़ाकाराना तौर पर जाना चाहते हैं, उनमें कोई रुकावट नहीं है। ठीक है। अब ये है कि अगर डेट गुजर भी जाती है, कल याकूब नवंबर शुरू होता है, अगर वो जाना चाहते हैं जा सकते हैं, तो वो जा सकते हैं। लेकिन वो लोग जो जाना नहीं चाहते और जो अभी तक जो है मुख्तलिफ शहरों में और खामोशी के साथ मुकीम हैं, उनकी एक्टिविटीज़ को ख़त्म करने के लिए देखें, ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान की समाजी हैसियत को बुरी तरह मजरूह किया है। अब इन लोगों को असल बेदखली उन लोगों की है जो अनरजिस्टर्ड हैं, अनडॉक्यूमेंटेड हैं। अब इनको निकालने का काम जो है वो आजकल में शुरू हो जाएगा। और फिर जो अगला मरहला है, जिस तरह से हुकूमत ने तमाम अदारों के साथ मिलकर ये काम मुकम्मल किया है कि उनकी डेटाबेस तैयार किया है, अब अगले मरहले में उसके मुताबिक उनको बाहर निकाल लिया जाएगा। ठीक है। अच्छा साफ़ी साहब, हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के लिए ये मामला बहुत अहम था और ये कदम उठाना बहुत ज़रूरी था। ख्वाहिश रही, हम पहले भी बात करते रहे हैं तमाम हुकूमतों की कि इस पे काम किया जाए, लेकिन इस निगरान सेटअप ने जिस कदर संजीदगी से इस पे काम किया है और जिस कदर तेज़ी से काम हो रहा है, तो ये यकीनन ये भी एक मिसाल है। बहरहाल ये कितना ज़रूरी था इस पर काम करना। और दूसरा फिर जब हम इन इक़दामात को ज़रा सिफारती सतह पर देखते हैं, तो आपको ये लगता है कि मौसर तौर पर हम इसका दिफा करने में कामयाब हो पाएंगे? ये एक बड़ा चैलेंज है, पाकिस्तान पे प्रेशर है। जी नाहिद, मैं आपके सवाल के दूसरे हिस्से पे पहले जो है गुफ्तगू करना चाहूँगा। पाकिस्तान ने अभी तक सफारती सतह पे इस मौजू को या इस मामले को अच्छी तरीके से हैंडल किया। मायूम साहब अभी आपको बता रहे थे और हाफिज़ साहब भी कह रहे थे कि कई जो यूरोपीय ममालिक है
ان کے سفیر پاکستانی حکام سے مل رہے ملاقاتیں اور اسی طرح یو این کے جو ادارے ہیں UNHCR کے جو نمائندے ہیں ان کی بھی پاکستان سے رابطے ہیں. دفتر خارجہ جو ہے وہ اپنے طور پہ افغان حکام کے ساتھ رابطے میں ہیں. تو ابھی تک تو پاکستان کے موقف میں وزن بھی ہے, پاکستان کے پاس شواہد بھی ہے کہ پاکستان کیوں چاہ رہا ہے کہ یہاں پہ غیر ملکی تارکین وطن جو ہے غیر قانونی وہ جلد از جلد واپس جائے. اس میں پہلا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ سیکیورٹی کا درپیش مسئلہ ہے پاکستان کا, اور پاکستان کے پاس شواہد موجود ہے. جب ان سے کسی بھی فورم پہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ نرمی کا اظہار کریں یا آپ کچھ لچک کا مظاہرہ کریں اس معاملے پہ, تو حکومت پاکستان ان کے سامنے شواہد رکھ دیتی ہے, جس کے بنیاد پہ پاکستان کی سفارتکاری میں آسانی ہو جاتی ہے اور دنیا کو قائل کرنے میں پاکستان کو ابھی تک کامیابی حاصل ہوئی ہے. مشکلات ضرور ہے کیونکہ کچھ ممالک نہیں چاہتے کہ وہ یہ برڈن خود اٹھائے, جس طرح امریکہ ہے, برطانیہ ہے, کینیڈا ہے, نیٹو کے اور اقوام ہیں جنہوں نے فال آف کابل کے وقت افغان باشندوں سے وعدے کیے تھے کہ آپ کو ٹرانزٹ پاکستان کے ذریعے کریں گے کچھ وقت کے لیے اور پھر آگے یورپ یا پھر امریکہ منتقل کریں گے, جس میں بہت بڑی تعداد ابھی منتقل نہیں ہوئی ہے. ایک تو ان کے اپنے بھی مسائل ہے, پاکستان اس معاملے کو بھی پرسو کر رہے اور پریشرائز کر رہا ہے کہ جو جن ممالک کی جو رسپانسبلٹی بنتی ہے اس کو بھی پورا کرے, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان سفارتی سطح پہ بھی اپنی پوزیشن کو واضح کر رہا ہے. یہ جو آپ کے سوال کا دوسرا حصہ تھا. اب جو اوور آل سچویشن ہے جو ہماری سیکیورٹی کی حالت میں یا سیکیورٹی کے معاملات میں غیر ملکی تارکین سب کے سب تو نہیں لیکن ایک بڑی تعداد پاکستان کا جو ہے سیکیورٹی فورسز کے پاس شواہد موجود ہے کہ ان کا ملوث ہونا وہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے ایک دوست اور پڑوسی ممالک جن کے ساتھ پاکستانی قوم نے ایثار اور قربانی کا مظاہرہ کیا تھا, اگر ان کی طرف سے یا ان کی فیسیلیٹیشن کے ذریعے پاکستان میں بدامنی ہو رہی ہے تو یہ پاکستان کے لیے بہت باعث تشویش بھی ہے اور پاکستان کے لیے اس سے کافی مایوسی کا ایک عالم بھی ہے کہ ہمارے پڑوس میں پاکستان کی سرزمین کے خلاف اس قسم کی سازشیں کیوں کر ہو رہی ہے. لیکن یہ معاملہ اس کے ساتھ ساتھ حساس بھی بہت ہے. اس کو اس لیے پاکستان جو ہے اس میں زور زبردستی نہیں کی جا رہی ہے. پاکستان جو ہے فورس کا استعمال جو ہے وہ کم سے کم کرنا چاہتی ہے. ہولڈنگ کیمپس کا قیام اسی مقصد کے لیے ہے کہ ڈائریکٹ ان کو اس بات پہ مجبور نہیں کیا جا رہا ہے کہ آپ کو ڈیپورٹ کیا جائے گا اور اس کے لیے کوئی مہلت نہیں دی گئی. پہلے رضاکارانہ طور پہ ایک مہلت دی گئی تھی, اب جو دوسرا مرحلہ ہے پھر بھی سرحدوں کو سیل نہیں کیا گیا ہے. رضاکارانہ طور پہ جو لوگ جانا چاہتے ہیں وہ ضرور جائے اور جو لوگ نہیں جانا چاہتے ان کے ساتھ عالمی قوانین اور پاکستان کے قوانین کے مطابق عمل کیا جائے گا اور وہاں پہ بایو میٹرک سسٹم وغیرہ شناخت کے تمام جو مشینیں ہیں وہ لگا دی گئی ہے. اس میں ایک اور ایشو ہے جس کو میڈیا بہت کم ڈسکس کر رہا ہے, یعنی فیک آئیڈینٹیٹیز بنانے کا جو عمل ہے. اب اس دوران اس مرحلے کو بھی پائے تکمیل تک پہنچایا جائے گا کہ جن لوگوں نے پاکستان کے آئی ڈی کارڈ یا پاکستان کے پاسپورٹ بدقسمتی سے کچھ سرکاری لوگوں سے مل کے ماضی میں جو بنوائے ہیں اس کی بھی اسکروٹنی ہوگی. تو یہ ایک ایک بہت طویل پروسیس ہے لیکن اس میں احتیاط کی ضرورت ہے. جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب تجویز دے رہے ہیں کہ افغانی مہاجرین کے ساتھ زیادتی نہ کی جائے, باقی سیاسی جماعتوں کا بھی یہ موقف ہے, دونوں اطراف سے جو انٹیلیجنسیا ہے وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ معاملہ خوش اسلوبی سے اور عالمی قوانین کے مطابق حل ہو. ٹھیک ہے ہمایوں صاحب, مسائل بہت زیادہ ہیں جب یہ ہم دوسرے مرحلے کی بات کر رہے ہیں. ہمارے جو دونوں پینلسٹ پورا ایک نقشہ ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں تو مسائل تو بہت زیادہ ہیں. کس طرح سے نپٹیں گے اور کتنا عرصہ آپ کو لگتا ہے کہ لگے گا ان ساری چیزوں میں؟ اس پہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مسائل کافی ہیں اور مسائل سے زیادہ جو رشید صاحب نے جو ذکر کیا معاملے کی جو سینسٹیوٹی ہے کہ ہم نے ایک اتنی گڈ ول کریٹ کی کہ ہم نے 40 سال اپنے دوست بہن بھائیوں کو جو ہے مہمان نوازی کی, شیلٹر کیا اور کرنا بھی چاہیے تھا. اس وقت کی بڑی شدید ضرورت تھی. لیکن اب اس کو 2-3 پیرائے میں دیکھیں. اس وقت جب 2 سال ہونے کو آئے ہیں دوسری سائڈ پہ جو گورنمنٹ ہے, میں اب اس سائڈ پہ فوکس کروں گا جو میجارٹی آف دا ریفیوجیز ہیں,
وہاں پہ ایک منسٹری بنائی گئی ہے جو ریپیٹریٹ کرنے کی کوشش کرے گی دنیا میں جہاں جہاں افغان باشندے جو رہ رہے ہیں کہ وہ واپس آئیں، کیونکہ اب یہاں پہ سیکیورٹی کے معاملات بہت بہتر ہو گئے ہیں افغانستان میں، اور وہ انہوں نے اپنا بجٹ بھی پیش کر لیا اور انہوں نے اپنی بہت ساری سکسیسز بتائیں، جو ان کے فارن منسٹر بھی ہیں اور انفارمیشن منسٹر بھی. تو اب اگر وہاں پہ حالات بہتر ہو گئے ہیں اور سکسیسز بھی ہیں تو اس کا جو سب سے پہلا بینیفیشری ہونا چاہیے وہ پاکستان ہونا چاہیے، جس نے سب سے زیادہ اپنے افغان بہن بھائیوں اور دوستوں کی سپورٹ کی کہ ہماری اکانومی پہ ایک بہت بڑا اکنامک، سوشو پولیٹیکل، کلچرل بوجھ تھا. اور بوجھ میں اس نیگیٹو سینس میں نہیں کہہ رہا، ایک اثر ہے کہ جب آپ کے پاس 3 ملین یا 4 ملین یا 5 ملین لوگ ہوتے اور پھر وہ ڈفرنٹ طرح سے انٹیگریٹ ہے ہمارے مختلف سیکٹرز میں، تو ان کو جو ہے ریپیٹریٹ کرنا، پھر جو اس کے لاجسٹکس کے مسائل ہوں گے وہ پاکستان نے فیصلہ تو کر لیا. اب اپنے جو انٹرنیشنل ایڈ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ مل کے، جو دنیا کے مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ ہیں یا جو امیگریشن کے وزراء ہیں، ان کے ساتھ گفتگو جاری ہے. اس پروسیس میں آپ نے ڈاکیومنٹ کرنا ہے، بائیو میٹرک کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ان کو والنٹیرلی جو ہے، اچھا اس میں مسائل جو ہیں ایک اور 2 بھی آئیں گے کہ جب بہت سارے لوگوں کو بھیجا جائے گا اور ڈیسائیڈ کر کے، تو دوسری سائڈ سے بھی آپ کو ایک ریاکشن آنے کی جو ہے وہ امید ہوگی، جو کہیں گے کہ ہم نہیں لے رہے. لیکن ویسے ابھی اگر یہ دیکھا جائے تو کوئی ملک اتنا بے رحم نہیں ہوتا کہ اپنی باشندوں کو لینے سے انکار کر دے. لیکن آپ اس کو بھی ایکسپیکٹ کریں. تو کہا ہم نے کمیٹیز بنا دی ہیں اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. اب میرا خیال صافی صاحب ہمیں زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. اس میں ٹیکنیکل مسائل آئیں گے، لیکن اسٹیٹ کا فیصلہ ہو گیا اور اس میں جو ٹائم فریم دیا گیا ہے وہ 3 مہینے کا ہے کہ 1 نومبر سے لے کے 3 مہینوں میں پروسیس ہوگا. ڈیپورٹیشن کے جو قانون ہیں ان کو اطلاق کیا جائے گا، پھر ان کو ریویو کا موقع دیا جائے گا، کوئی ڈاکیومنٹ لانے کا. تو یہ سارے پروسیس میں جو ہے نا مختلف فیملیز کو اگر آپ دیکھیں اور تعداد کافی زیادہ ہے تو اس میں یہ ہوگا. پھر ٹیکنیکل مسائل ہوں گے. پھر اس دوران ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کتنا سپورٹ کر رہی ہے. جیسے انہوں نے UNHCR کا ذکر کیا، UN ایجنسیز اور بھی ہیں جو اس میں ان کو کرتی ہیں. تو میرا خیال ہے اب ٹائم آ گیا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اور نیٹو اور ISAF کے وہ مالک جنہوں نے 20 سال وہاں پہ ٹریلینز آف ڈالر لگائے، اب ان کو آگے بڑھنا چاہیے. وہاں پہ ان کو سیٹل کرنے کے لیے جن لوگوں کو یہاں سے واپس بھیجا جائے گا اور یہ اپنے ملک میں جائیں گے، تو ان کو وہاں پہ سیٹل کرنے کے لیے ان لوگوں کو آگے جانا، بجائے اس کے کہ پاکستان کے اوپر اعتراضات کریں. افغانستان کے اندر وہاں کا جو سیٹ اپ ہے ان کی ہیلپ آؤٹ کریں. یہ آئیڈیل سچویشن ہے ویسے جو آپ بتا رہے ہیں کیسا ہونا چاہیے. نہیں، اس کے لیے ایک دیکھیں نا جو کام ہو رہا ہے، ایک نیا ڈیٹا بیس تیار کیا جا رہا ہے. جو انلیگل امیگرینٹس ہیں جو رجسٹرڈ، ان کے لیے تو پہلے سے بنی ہوئی تھی نارا، نیشنل ایلین رجسٹریشن اتھارٹی، وہ تو پہلا کام کر رہی ہے جو نادرا کے انڈر ہے. اس کے علاوہ اب انلیگل جو امیگرینٹس ہیں جو صرف افغان نہیں ہیں بلکہ دیگر ملکوں کے بھی ہیں، یہاں پر تقریباً 13-14 ملکوں کے یہاں پر غیر قانونی باشندے رہ رہے ہیں پاکستان میں. ان سب کو نکالنا ہے. یہ ڈیٹا بیس شیئر کیا جائے گا کنسرن ملک کے ساتھ کہ یہ آپ کے باشندے ہیں، یہ آپ اپنے باشندوں کو واپس لینے کے لیے اقدامات کریں. اور یقیناً دیکھیں یہ انٹرنیشنل قوانین ہیں کہ جس ملک کے باشندے غیر قانونی طور پر داخل ہو رہے ہیں یا پہنچ گئے ہیں یا وہاں رہ رہے ہیں، ملک جو ہے وہ اپنے ملکوں کے باشندوں کو اون کرتا ہے اور واپس لیتا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں. ڈیپورٹیشن ہو کر یہاں پر بھی ترکی سے لوگ آتے ہیں، یہاں پر مختلف ملکوں سے لوگ آتے ہیں ڈیپورٹیشن ہو کر، تو پاکستان ایکسیپٹ کرتا ہے، بلکہ ان سے انٹروگیٹ بھی ہوتے ہیں یہ لوگ. سب پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر پھر آپریشن ہوتے ہیں کہ کون لوگ جو ہے ان کی سمگلنگ ہو رہی ہے، کون لوگ ملوث ہیں. تو یہی آپریشن جو ہے یہ ان کے خلاف ہو رہا ہے. ڈیٹا بیس کے ذریعے ہم باہر نکالیں گے ان کو. مجھے بریک پر جانا صاحب سے آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ذرا میں اس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ جو باقی دنیا میں پناہ گزین ہے یا تارکین ہے، یہ اسپیشلی افغان باشندوں کے حوالے سے معاملہ تھوڑا سا مختلف بھی ہے اور سینسیٹیو بھی ہے. باقی دنیا میں حالت ایسی نہیں ہے جس طرح افغانستان کے اندر صورتحال ہے. تو اس میں ہمیں پونک کے قدم اٹھانا ہے. اور اس کے حوالے سے جو سرفراز بگٹی صاحب ہے، نگران وزیر داخلہ، انہوں نے ایک مختصر لیکن جامع بیان آج جو جاری کیا ہے کہ غیر قانونی باشندوں کی پہلے نشاندہی ہو رہی ہے، ان کو رضاکارانہ جانے کی ایک سہولت دی گئی ہے. پھر جو پناہ گزین نہیں جانا چاہتے ان کو ڈیپورٹ کرنے کا اور ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا مرحلہ سب سے آخر میں آئے گا. ٹھیک ہے، ابھی میں ایک بریک لے رہی ہوں. اس حوالے سے یقیناً ہم کرتے رہیں کہ بڑا حساس موضوع ہے، اس پر ہم بات کریں گے، لیکن ایک بریک پر مجھے جانا ہے. اور اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بات کریں کہ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی صاحب اور وزیر توانائی محمد علی نے جو پریس کانفرنس کی ہے اور توانائی کے جو مسائل ہیں اور مستقبل میں کیا لائحہ عمل بنایا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے بڑی کھل کر گفتگو کی ہے. اس پر بات کریں گے.
बात करेंगे सियासत की। बेवकूफ़ बनाना बड़ा आसान है और ये समझाना कि तुम्हें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है ये बड़ा मुश्किल हो गया। एक पॉलिटिकल पार्टी ये समझ रही है कि हम अब भी हुकूमत में हैं। हम बात करेंगे हुकूमत की, अपनी दुनिया में थे, उसी में रहेंगे, उसी में वापस चले जाएंगे इंशाल्लाह। बात करेंगे मईशत की, आइन की, रियासत की। ये भी लगता है कि जो मियाँ साहब के अज़ाइम और ख्वाहिशात हैं वो पूरी नहीं हो रही। पाबंदी लगाई जाती है पीटीआई पर, फिर इंतखाबात होते हैं तो फिर तो साफ शफाफ नहीं होंगे। जब भुट्टो साहब असैसिनेट भी हो गए फिर भी इलेक्शंस हो गए थे। नया होगा अंदाज। पीटी पे बैठ के मेरे पे से ये सवाल करोगे, मतलब बस करो, छोड़ो। 7 बजे गौहर के साथ सिर्फ पीटीवी न्यूज़। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और नाज़रीन, यहाँ पर हम बात करेंगे जो आज बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली साहब ने गुफ्तगू की है। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने जो इस वक्त एनर्जी क्राइसिस अब फेस कर रहे हैं उसके हवाले से उन्होंने हमें बताया है कि असल मसला क्या है और किन मसाइल की वजह से गैस की कीमतों में इजाफा हुआ है। और उन्होंने ये हमें बताया कि पेट्रोलियम सेक्टर की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान को 921 अरब रुपए इसमें नुकसान हो रहा है और सिर्फ 2 गैस कंपनियों का जो नुकसान है वो खसारा 889 अरब रुपए है। अब आप ख़ुद अंदाज़ा कर लीजिए कि इस वक्त कितना खसारा हम फेस कर रहे हैं। और ये भी हमें याद रखने की ज़रूरत है कि 10 साल के बाद गैस की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है। वो कौन सी नागुज़ीर वजूहात थी जिनकी बिना पर अब ये इजाफ़ा करना ज़रूरी हो गया था और इसके बगैर कोई चारा नहीं था, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और इसके साथ साथ हमें ये भी बताया गया कि 57% जो घरेलू सार्फिन हैं उनके लिए गैस का माहाना बिल जो है वो 400 रुपये मुकर्रर किया गया है। और खाद साजी की सनत के हवाले से बात की गई है, उसमें भी गैस की कीमतों में 400 से 1300 के करीब बहुत कम उन्होंने कहा कि उसमें इजाफा हुआ है। और दीगर जो चीज़ें हैं सारी हम डिस्कस कर लेते हैं। हाफिज़ साहब, क्यों ज़रूरी हो गया था गैस की कीमतों में 10 साल तक इजाफा नहीं हुआ और अब बहुत ज़्यादा मसाइल हम फेस कर रहे थे, क्या थे वो मसाइल? पाकिस्तानी मईशत पर नाहिद सबसे बड़ा बोझ जो है एनर्जी सेक्टर का है जी। और एनर्जी सेक्टर में ख़ास तौर पर पेट्रोलियम सेक्टर में जो हमारे इंपोर्ट बिल है जी। वो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा है हमारी मईशत को। और इसी तरह जिसकी वजह से हमें बिजली के नर्ख भी बढ़ाने पड़ रहे हैं। यहाँ पेट्रोल, डीज़ल और दीगर पेट्रोलियम मसनूआत के नर्ख भी जो है वो बढ़ाने पड़ रहे हैं। सही। ये पहला मौका आया है कि देखें आज जिस तरह से 2 मिनिस्टर्स की जो ब्रीफिंग हुई है उसमें उन्होंने बिल्कुल ये बात वाज़ेह की है कि ये 10 साल के बाद ये इजाफ़ा हो रहा है। और ये इजाफ़ा इसलिए ज़रूरी हो गया था कि अगर देखें 10 साल पहले ये जो हमारा खसारा था सिर्फ गैस के शोबे का वो था 18 बिलियन, जो जिसके बारे में ये बताया गया है कि अगर ये इस वक्त नर्ख ना बढ़ाए जाते, गैस के नर्ख ना बढ़ाए जाते तो ये खसारा 400 बिलियन तक जा पहुँचता। और जाहिर है कि पाकिस्तान की मईशत जो पहले ही दबाव का शिकार है उसको मज़ीद नुकसान से बचाने के लिए ज़रूरी हो गया था। और फिर दूसरा ये था कि इसमें कोशिश ये की गई है कि जो हमारे घरेलू सार्फिन हैं, घरेलू सार्फिन में वो तबकात जिन्हें हम पसमानदा तबकात कहते हैं वो ज़्यादा मुतासिर ना हों। इसी तरह खाद के जो कारखाने हैं यूरिया वगैरह के वो भी दबाव का शिकार ना हो। तो इसमें कोशिश ये की गई है कि हमारे जो घरेलू सार्फिन हैं वो भी ज़्यादा मुतासिर ना हो, इसीलिए 57% सार्फिन जो हैं उनको रिलीफ दिया गया। तो ये वो इकदामात हैं जिनकी वजह से जो नागज़ीर हो गए थे गैस के शोबे में हमें नर्ख बढ़ाने के लिए। और यही वो इकदामात हैं जिसके ज़रिए हम गैस के शोबे में जो खसारा है उस पर काबू पाने में मदद दे सकते हैं।
ٹھیک ہے. اچھا صافی صاحب، یہ جو وجوہات بتائی جا رہی ہیں، نگران حکومت ہمیں آگاہ کر رہی ہے، آج بتایا ہے، عوام کو اعتماد میں انہوں نے لیا ہے کہ ان وجوہات کی بنا پر گیس کی قیمتوں میں 10 سال بعد اضافہ کیا گیا ہے. کتنی حقیقت پسندانہ ہے، حقیقت پر مبنی ہے، اور اس کے لیے آگے کیا کیا جا سکتا ہے؟ پرماننٹ سلوشن کیا ہو سکتا ہے اس کا؟ دیکھیے، یہ نگران حکومت جب سے آئی ہے تو یہ ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے. ماضی کی حکومتیں اس حوالے سے جب ہمیں بتاتی رہی ہے تو چونکہ سیاسی حکومتیں تھیں تو ان کی مصلحتیں بھی زیادہ ہوتی، تو وہ کئی چیزیں جو عوام کو وہ مشکل لگتی یا براہ راست عوام اس سے متاثر ہوتی تو ان کو چھپاتی رہی ہے ماضی کی حکومتیں. یہ ایک ایسی حکومت ہے کہ یہ بتانے سے نہیں کتراتی، اور ظاہر ہے ہم سب سمجھتے ہیں، اس ملک کے شہری ہے کہ جو ہماری توانائی کی ضرورتیں بھی زیادہ ہے اور ہمارا پیداوار کم ہے، ہمیں غیر ملکی اس پہ پیداوار پہ انحصار کرنا پڑ رہا ہے. اور حافظ صاحب جس طرح بتا رہے کہ زر مبادلے کا ایک کثیر اور خطیر جو ہمارا ایک حصہ ہے وہ پیٹرولیم اور توانائی کے شعبوں میں خرچ ہوتا ہے. تو آج بڑی کھلی کھلی باتیں وزیر اطلاعات اور توانائی کے وزیر نے Pakistan, I'm just speaking on this issue since I have been here all day. یہاں پر بہت معزز لوگ بیٹھے ہیں، سینیٹر رضا ربانی جیسے لوگ جنہوں نے 18ویں آئینی ترمیم کے جو معمار ہیں. یہاں پر بہت لوگ بیٹھے ہیں، یہاں پر سبز اور سرخ کی کوئی تمیز نہیں ہے. فلسطین کے معاملے پر پوری قوم یکجا ہے. اس ہاؤس میں اس معاملے پر حزب اختلاف اور حزب اقتدار ضرور ہوں گی، لیکن اس معاملے پر پورا ایوان یکجا ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس وقت کتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں، لیکن جتنے لوگ بھی یہاں پر رہے ہیں ان سب لوگوں نے ایک آواز میں فلسطین کے عوام کے حق میں آواز بلند کی ہے، اور یہ آواز بہت پرانی ہے. قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کر انوار الحق کاکڑ تک پاکستان کا کوئی سربراہ، کوئی وزیر اعظم، کوئی صدر ایسا نہیں گزرا جنہوں نے فلسطین کے عوام کے ساتھ اپنی یکجہتی کا اظہار نہیں کیا ہو. جناب چیئرمین، میں 22 سال کا تھا جب میری پہلی گرفتاری ہوئی، ایک دن کی گرفتاری، وہ فلسطین کے عوام کے لیے تھی. 1982 میں صابرہ اور شتیلہ کی کیمپس، شاید ان لوگوں کو یاد ہو جب اسرائیل نے لبنان پر قبضہ کیا اور فلسطینی عورتوں اور بچوں کو قتل کیا. اس وقت ایک نوجوان کے طور پر میں نے بھی ڈونیشنز اکٹھے کرنے اور چندہ اکٹھا کرنے اور چیزیں جمع کر کے اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے میں کھڑا ہوا تھا. اس جرم میں مجھے ایک دن حراست ہوئی تھی. آج جب میں نگران وزیر اطلاعات ہوں تو میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ حکومت پاکستان کی جو اشیاء غزہ کے عوام کے لیے گئیں، اس کے میں فلسطینی سفیر کے ساتھ وہاں پر کھڑا تھا. یہ پاکستانی قوم کا، پاکستان کے عوام کا ایک غیر متزلزل ایمان ہے کہ فلسطین کے عوام کی جدوجہد کبھی خاموش نہیں ہوگی، اس آواز کو کبھی دبایا نہیں جا سکے گا. یہ کہنا کہ چند لاکھ فلسطینی ہیں، آج دنیا کے تمام باضمیر لوگ فلسطینی ہیں، چاہے وہ نیو یارک میں ہیں، چاہے وہ ٹوکیو میں ہیں، چاہے وہ اسلام آباد میں ہیں. میرے لیے یہ ذرا تھوڑی سی شرم کی بات ہے کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں ایک بینر اور ایک جھنڈے پر پاکستان کے اندر ایک شاندار پرامن احتجاج کرتی. اس شہر میں پریڈ گراؤنڈ سے لے کر F9 پارک تک بہت سی جگہیں ہیں جہاں پر لاکھوں لوگ جمع ہو سکتے تھے اور یہ پیغام دے سکتے تھے کہ پاکستانی قوم اس معاملے پر یکجا ہے. لیکن آپ کے علم میں ہے جناب چیئرمین کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے فلسطین کے صدر محمود عباس کو فون کیا. ہمارے پرماننٹ ریپرزینٹیٹو مستقل مندوب جناب منیر اکرم نے جو تقریر کی وہ آج بھی جو صہیونی نسل پرست ہیں ان کے لیے خاصی تکلیف کا باعث ہے. جناب چیئرمین، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی ریاست ہمیشہ سے فلسطین کے عوام کے حق خود ارادیت کے لیے ہمیشہ اپنی آواز بلند کرتی رہی ہے، اور آج بھی پاکستان اپنے اس اصولی موقف پر کھڑا ہے. پاکستان کے اس موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. پاکستان آج بھی دنیا کی ان چند ریاستوں میں ہے
जिनके इसराइल के साथ कोई सिफारती ताल्लुकात नहीं है, बावजूद इस बात के कि हमने उनके खिलाफ बाज़ाब्ता कोई जंग नहीं लड़ी, जिनके साथ हमने जंग लड़ी है उनके साथ भी हमारे सिफारती ताल्लुकात हैं, लेकिन पाकिस्तान का फ़लस्तीन के अवाम के साथ जो यकजहती है उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं। इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। 1967 से पहले जो सरहदें थीं, जो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की जो करारदादें थीं, पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की हुकूमत, चाहे वो मुंतखब हो चाहे निगरान हो, हम तमाम लोग इस मामले पर फ़लस्तीन के अवाम के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। इसमें किसी किस्म का किसी को शक व शुबा नहीं होना चाहिए। मैं एक गैर मुंतखब वज़ीर के तौर पर इस मुंतखब ऐवान को ने जो एजाज़ दिया है इस मामले पर, आपने जो मुझे ये हक दिया बोलने का, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये बात यकीनी है कि अगर इंसाफ नहीं होगा तो अमन नहीं होगा। अगर आप फ़लस्तीन के अवाम को दो रियासती जो हक है, जो 2 स्टेट सोल्यूशन है, उससे महरूम करेंगे तो सहूनी नस्ल परस्त इसराइल की रियासत कायम नहीं रहेगी। जनाब चेयरमैन, आपका बहुत शुक्रिया। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलाआत मुर्तज़ा सोलंकी सेनेट में इज़हार ख्याल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। फ़लस्तीन के मामले पर पूरी कौम यकजा है। पाकिस्तान ने फ़लस्तीन के लिए इमदाद भेजी है। ये थी PTV ताज़ा तरीन। जो LNG और जो LPG ले रहे हैं हम बाहर से, उसके निर्ख बढ़ जाते हैं तो इंपोर्ट बिल फिर बढ़ जाएगा हमारा। तो उसके लिए ज़रूरी यही है कि हम अपने वसाइल पर भरोसा करें और उसके लिए जो SIFC ने जो इक़दाम किए हैं, मेरा ख्याल है अगर उस पर ही हम काम शुरू कर दें और तेज़ी के साथ अमल करें तो हम बहुत से मसाइल से निकलने में कामयाब हो सकेंगे। साफ़ी साहब, आप कैसे जी, इस हवाले से देखिए, पाकिस्तान चीन के साथ बहुत करीबी राब्ते में है एनर्जी की ज़रूरतों को पूरा करने में, और स्पेशली जो रिन्यूएबल एनर्जी है उस हवाले से बहुत बड़े प्रोजेक्ट पाकिस्तान उसको करने जा रहा है। और अभी हाल ही में जब BRI फोरम में वज़ीर-ए-आज़म तशरीफ़ लेके गए थे चाइना, तो इस हवाले से भी कई यादाश्तों पे दस्तखत हुए हैं और आज भी ग़ालिबन चीनी सफ़ीर की मुलाकात हुई है तवानाई के वज़ीर के साथ। तो इस शोबे को पाकिस्तान टैकल कर रहा है। जो अपने हमारे करीबी ममालिक के गल्फ़ के जो ममालिक है उनके साथ तो ज़ाहिर है हम जो क्रूड आयल और रिफ़ाइन आयल में उनके साथ हमारी ऑलरेडी बहुत करीबी रवाबित है, लेकिन जो रिन्यूएबल और सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इसमें हम चाइना के साथ मुस्तक़बिल करीब में बहुत बड़े मंसूबों पे हम काम कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि अगर हम चाइना के तजुर्बे से फ़ायदा उठाएं तो इस मसले को हम उसी तरीके से टैकल करेंगे। ये सब्सिडियों से हमारा मसला हल नहीं होगा, क्योंकि IMF भी हमें करने नहीं देगा और इसी तरह हमारा जो सारिफ है उनके मसले मसाइल भी हल नहीं होंगे, क्योंकि सप्लाई कम हो जाएगी। आप जितनी भी कोशिश कर ले उस हद तक रिलीफ आप नहीं दे पाएंगे कि जिससे वो सेटिस्फाई हो जाए। परमानेंट सोल्यूशन के तौर पर क्या कहेंगे? मैं एग्री करूंगा रशीद साहब ने जिस तरह कहा कि हमें ये जो रिन्यूएबल्स हैं इसकी तरफ जाना होगा, और अब चूंकि हम CPEC के फेज़ 2 में आ रहे हैं तो ये आपका एक नेचुरल ला है जिसने इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बना रहा है। सोलर एनर्जी इस साल उनका जो कोल का एनर्जी मिक्स है उससे वो ऊपर चली गई अगर आप उनकी करें। तो आपके पास नेक्स्ट डोर नेबर के पास इतनी एक्सपर्टीज़ हैं, आपने अपने एनर्जी मिक्स को इस सेंस में करना है कि आपकी जो पैसे देते हैं जिससे आप तेल खरीदते हैं और इन जो थर्मल के और ये कोल के हैं इनको कम करें। रिन्यूएबल हम क्योंकि वैसे भी क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा शिकार है, तो उस सेंस में भी हमें जो है सोलर, थर्मल, विंड और उनकी तरफ जाना है। और उसमें चाइना की ऑलरेडी हमने 10,000 मेगावाट का पिछले साल किया था एग्रीमेंट, फिर 1 लाख ट्यूबवेल्स को हमने सोलर पे किया। तो अब यही चीज़ जो है मुसलसल आपने आइंदा आने वाले सालों में भी स्टेप बाय स्टेप बढ़ानी है और दूसरी साइड पे अपना रिलायंस जो है वो उन जो फॉसिल फ्यूल है उस पर कम करना है। ठीक है, बहुत शुक्रिया हाफिज़ साहिर खलील साहब, रशीद साफ़ी साहब और हुमायूं खान साहब मेरे साथ मौजूद थे। आपका बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। कल इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।